अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले कि ये वीडियो देखें, उसके बाद फिर हम बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है जी रजब। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं अल्लाह पाक और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कामिल ईमान रखता हूँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता हूँ। मैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पाक और तमाम सहाबा कराम का दिल से एहतराम करता हूँ। कुछ दिन पहले मैंने अपना परफ्यूम 295 के नाम से लॉन्च किया था। इसमें मेरा हरगिज मकसद कानून नमूसे रिसालत 295A 295C को मैं बिल्कुल इंकारी नहीं हूँ। मेरा बिल्कुल मकसद ये नहीं था कि मैं 295A या 295C जिस रिसालत के तहत ये लगती है कि मैं उसका इंकारी हूँ, नहीं, ऐसा बिल्कुल हरगिज नहीं है। मैं दिलो जान से कानून नमूसे रिसालत को तस्लीम करता हूँ। जो शख्स भी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करता है वो वाजिबुल कत्ल है। 295 परफ्यूम को लॉन्च करते हुए, उसकी मशहूरी करते हुए मेरे मुंह से ला इल्मी के तौर पे जो गलत अल्फाज निकले हैं, मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में खड़ा होकर माफी मांगता हूँ और तौबा करता हूँ। और साथ ही साथ मैं अभी ये ऐलान करता हूँ कि 295 परफ्यूम को मैं अभी डिसकंटिन्यू कर रहा हूँ, खत्म कर रहा हूँ। मेरे इन अल्फाज से अगर किसी मुसलमान की भी दिल आजारी हुई है तो मैं आप सबसे भी माफी मांगता हूँ और अल्लाह अपने और अपने हबीब के सदके मेरी तौबा को कबूल फरमाए और मुझे माफ कर दे। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक है, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, मैं अपना गाइस एक टॉपिक है हमारे सोशल मीडिया पे चल रहा है 295C और 295A के बारे में। तो यार, कहने का मकसद है कि मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि हमारे लिए सबसे पहले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह पाक उनके सदके हम सबको अल्लाह पाक ने जिसके लिए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुल कायनात बनाई है, ठीक है। तो सबसे जो ज़रूरी है हमारे लिए, सबसे ज़रूरी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ठीक है। और दूसरी बात ये आ जाती है कि यार देखें कि जो मेरे अल्लाह पाक है ना, ठीक है, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर कोई इंसान आपसे चल के खुद माफ़ी मांगने आ जाए तो उसको अल्लाह भी माफ़ कर देता है। तो यार हम लोग तो फिर एक इंसान है, ठीक है। तो हमें एक इंसानियत के नाते है कि हमें अल्लाह पाक भी माफ़ कर देता है अपने बंदे को। तो हमें देखें कि एक इंसान से गलती हुई, ठीक है, वाक़ई ये गलत है, बहुत गलत किया उसने, ठीक है। जो उनको कह रहे हैं मतलब कि उनके मतलब कि हमारे मौलाना हैं जितने भी, ठीक है, वो सब जा रहे हैं। बहुत अच्छी बात है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कोई बात करे तो क्यों करे, ठीक है? क्योंकि हमारे लिए सबसे ज़रूरी और सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ठीक है? तो उन्होंने रजब भट्ट ने जो बात की, गलत बात की, उसको ये बात करनी बनती नहीं थी। हाँ, दूसरी बात ये आ जाती है कि उसने कुरान के ऊपर हलफ रख के, क्योंकि यार हमारे लिए सबसे जो है कुरान मजीद जो है, ठीक है? एक इंसान कुरान मजीद के ऊपर हलफ दे रहा है, ठीक है। तो उसने फिर जब हलफ इंसान उठा देता है ना, फिर उसकी अल्लाह और उस बंदे की और अल्लाह के बीच में बात चली जाती है, ठीक है। कि उसने एक हलफ उठा लिया है, हलफ उठा के उसने बोला है कि मुझसे एक गलती हो गई है, मुझे इस नाइल्मी में मुझसे ये बात हो गई है, मुझे नहीं पता था इस बात का, तो मुझसे ये नाइल्मी में ये बात हो चुकी है, ठीक है। तो मैं इसके बरगस माफ़ी मांगता हूँ अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह पाक की बारगाह में खड़े होके, ठीक है। तो यार इतनी बात हो गई है, जब मेरा अल्लाह जो है वो जो सबसे बड़ी ज़ात अल्लाह के ऊपर बैठी हुई है, ठीक है, उससे बड़ा तो कोई नहीं है ना। हमारे लिए सबसे ज़रूरी जिस बंदे ने अल्लाह तक मतलब कि अल्लाह के साथ अपनी वो अल्लाह के बारगाह में मतलब कि उसने कह दिया कि मैं अल्लाह पाक से माफ़ी मांगता हूँ, तो हमारा अल्लाह पाक जो है वो माफ़ कर सकते हैं, हमारे अल्लाह पाक माफ़ कर देते हैं। तो यार हम तो फिर एक इंसान है, इंसानियत के नाते हमें, ठीक है, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया उसके लिए मैं समझता हूँ कि देखें अगर उससे गलती हुई है तो उसने हलफ उठा लिया तो हमें उसको माफ़ कर देना चाहिए, ठीक है। तो अगर उसने गलती की है, हाँ, उसकी सज़ा है, हमारी सज़ा देने के लिए हमारे कानूनी अदारे हैं, ठीक है। उसकी जो सज़ा बनती है वो उसको वो अगर अदालत फैसला करे, अगर अदालत माफ़ी दे तो दे सकती है, ठीक है। हम इन बंदे जो हैं, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग देखें, हम अगर इतनी हमें जो है सेंस है कि हमारे प्यारे नबी वसल्लम ने फरमाया है, ठीक है, कि अल्लाह की ज़ात और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऊपर से कोई नहीं है। तो हमें अल्लाह की ज़ात के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए उसको हम माफ़ कर देते हैं। बाकी जो अल्लाह ताला की ज़ात है वो सज़ा देगी,
ٹھیک ہے. جو اللہ پاک کی ذات سزا دے سکتی ہے وہ ہم لوگ نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے. اگر ایسے ہم کریں گے، ایسے ہم تو اللہ میرے اللہ پاک فیصلہ کر سکتے ہیں نا، وہ ہم لوگ نہیں کر سکتے. اگر ہو سکے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جتنے بھی ہمارے بڑے بھائی ہیں، فرق کھوکر بھائی ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھے انسان ہیں. ٹھیک ہے. پھر ہمارے مولانا جو یہ لاہور تک گئے ہیں، انہوں نے وہ کی ہے. ٹھیک ہے. وہ دیکھیں کہ ہمارے لیے ناموس رسالت جو ہے وہ بہت بڑی چیز ہے. ٹھیک ہے. اس کے لیے بھائی ہماری گردن بھی حاضر ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہماری جان بھی حاضر ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جان بھی دینی پڑ جائے نا تو ہمیں قبول ہے، منظور ہے. ٹھیک ہے. بس میں یہ کہنا چاہوں گا، زیادہ لمبی بات کر رہا ہوں میں، تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے اس کو معاف کر دینا چاہیے. تو اگر ایک انسان سے غلطی ہوئی ہے، اس نے حلف اٹھا کے اس سے معافی مانگ لی، تو ہمیں چاہیے کہ اب اللہ پہ فیصلہ چھوڑ دیں. اللہ کی ذات جو ہے وہ انسان کو اگر کوئی گناہ کرتا ہے، اس کا دنیا میں ہی اس کو دکھا دیتا ہے. ٹھیک ہے. اللہ پاک اس کو دنیا میں ہی اس کا انجام اس کو مل جاتا ہے. تو اگر اس نے معافی مانگ لی ہے، سچے دل سے مانگی ہے، دلوں کا حال ہم نہیں جانتے. ٹھیک ہے. نہ آپ جانتے، نہ میں جانتا، کوئی بھی نہیں جانتا دلوں کا حال. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں معاف کر دینا چاہیے اللہ کی رضا کے لیے. اس میں ہمارا اللہ پاک ماشاءاللہ اللہ پاک بھی خوش ہوں گے. ٹھیک ہے. اور اس میں کیا کہتے ہیں، ہمیں دیکھیں ہمارا جو اسلام ہے نا، ہم نے اپنے اسلام کو سخت نہیں بنانا. ٹھیک ہے. ہم نے اپنے اسلام کو یہ نہیں کرنا کہ لوگ ہمارے اسلام میں آنے سے ڈریں. ٹھیک ہے. ہم نے اسلام کی طرف اس کو دعوت دینی ہے. ہم نے لوگوں کو اسلام کی طرف بلانا ہے. ٹھیک ہے. تو بلائیں گے کیسے؟ کوئی بھی انسان ہے، اس کو آپ پیار سے اپنی طرف لے کے آ سکتے ہیں. اگر آپ اس پہ سختی کریں گے تو سختی کر کے آپ اس کو ہمارے اسلام کی دعوت نہیں دے سکتے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس کو یہ جو ہے پیار سے اس طریقے کو اگر ہم ایسے بات کو پھیلائیں گے، ایسے لوگوں میں تماشا بن رہا ہے، دوسرے ممالک میں تماشا بن رہا ہے، لوگ کیا سوچیں گے. ٹھیک ہے. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں ایک اس کو اچھے طریقے سے ٹریٹ کرنا چاہیے. اور جو ہمارے ادارے ہیں، ٹھیک ہے، وہ سب سے بڑی چیز، ہمارے ادارے جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں، وہ سارا کچھ جو کریں گے اچھا فیصلہ کریں گے. اور میں سب کو سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک آواز اٹھائی ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آواز اٹھائی ہے، تو انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے. اب میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں اللہ کی رضا کے لیے رجب بٹ کو معاف کر دینا چاہیے. اگر اس نے غلطی کی ہے، اس کو چاہیے سچے دل سے توبہ کرے. اگر وہ اس ملک سے باہر گئے ہیں تو وہ ہمارے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے اللہ کے پاس سے معافی مانگے. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ میری اس بات کو سمجھیں گے اور اس بات کو آواز کو سننے کی کوشش کریں گے. انشاءاللہ ہم آپ سے ملتے رہیں گے اپنے نیکسٹ ولاگ میں. انشاءاللہ آپ کو اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور اللہ کی رضا کے لیے ہمیں ایک بار کسی انسان کو موقع دینا چاہیے. ہمارا دین بہت اچھا ہے، ہمارے دین سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر ہمارے لیے کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو ہمارا کلمہ جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ان سب سے بڑھ کے ہمارے لیے کچھ نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اللہ کی رضا کے لیے اس کو معاف کر دینا چاہیے. تو ہو سکتا ہے میری اس ویڈیو سے اللہ بھی خوش ہو. ٹھیک ہے. تو یہ ہے کہ میں آپ کو صرف یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، اللہ کی رضا کے لیے اس کو معاف کر دیں. تو میرے جتنے بڑے جو مجھ سے بڑے بیٹھے ہیں، میں بڑا نہیں ہوں. ٹھیک ہے. میں ایک بچہ ہوں. تو میں اس بچہ ہونے کے ناطے کہ مجھے ایک چیز جو فیل ہوئی تو میں اپنی رائے کا اظہار کیا. تو باقی اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اللہ پاک آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اور اللہ پاک ہمیں اس عید پہ، ہمیں رمضان، ماشاءاللہ یہ رمضان ہمارا بہت اچھا گیا ہے. اللہ پاک اس رمضان کے صدقے ہم سب کو معاف فرمائے اور ہم سب کی غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ پاک ہمیں خوش رکھے. اللہ حافظ.